दुखों ने घेर रखा है, गमों की धूप है सर पर, ठिकाना गुंबदे खजरा, ठिकाना गुंबदे खजरा के साए में अता कीजिए मेरे आका मदीने में मुझे भी। हम आपको एक चीज़ बताना चाहते हैं कि सारी दुनिया के यहूदी, क्रिश्चियन, हिंदू सारे लोग मिलकर इस बात को फैलाते हैं कि इस्लाम में जिहाद है। जिहाद को इतना इम्पॉर्टेंट दिया गया, उनकी नज़र में इतना इम्पॉर्टेंट दिया गया कि हर मुसलमान को जिहादी बना दिया गया। मैं आपसे पूछता हूँ कि क्या आप जिहादी हैं? जी बोलिए, आप जिहादी हैं? तो हमारा और आपका जवाब होगा अभी तो फिल वक्त नहीं है, लेकिन ज़रूरत पड़ने पर हम जिहादी बनेंगे। ज़रूरत पड़ने पर हम जिहादी बनेंगे। तो मैं ये कहता हूँ कि अभी आप जिहादी क्यों नहीं हैं? अभी आप जिहादी क्यों नहीं हैं? तो आपका जवाब है अभी ज़रूरत नहीं है। तो मैं आपसे एक दूसरा सवाल करता हूँ कि भाई आप मुसलमान हैं? आप मुसलमान हैं? तो आपका जवाब क्या है? जी हाँ, हम मुसलमान हैं, जिहादी नहीं हैं, लेकिन हम मुसलमान अभी हैं। ज़रूरत पड़ी तो जिहादी बनेंगे। पता ये चला कि मुसलमान होने के लिए जिहादी होना कोई लाजिम और ज़रूरी नहीं है। ये जिहादी होना वक्त और ज़रूरत के एतबार से होता है, नंबर एक। नंबर दो ये कि मुसलमान होने के लिए जिन जिन चीज़ों का होना ज़रूरी है उसमें जिहाद नहीं है। जैसे आप देखिए, इस्लाम के कितने स्तंभ हैं? पिलर ऑफ इस्लाम कितने हैं जी? नंबर एक तौहीद, नंबर दो बोलिए, बुलंद आवाज से बोलिए। नंबर एक तौहीद, दो नंबर नमाज, तीन नंबर रोज़ा, चौथे नंबर पर, पांचवें नंबर पर हज। जिहाद है कहीं पर? बताइए आप साहब, पिलर ऑफ इस्लाम में तो जिहाद है ही नहीं। और पूरी दुनिया में लोगों को क्या सिखाया जा रहा है? गैर मुस्लिमों के बच्चों को क्या सिखाया जा रहा है? नौजवानों को क्या सिखाया जा रहा है कि साहब मुसलमान मतलब जिहादी, जिहाद जिहाद जिहाद। और यहाँ तो मुसलमान होने के लिए जो 5 पिलर है इसमें जिहादी नहीं है। मेरी बात समझ रही है नहीं समझ रही? अच्छा, ये तो बात हो गई पिलर ऑफ इस्लाम के ताल्लुक से। अब ज़रा सा जानिए, जब तक हमें ज़िंदा रहना इन 5 बातों को फॉलो करना है। तौहीद को फॉलो करना, अल्लाह के सिवा किसी के आगे सर नहीं झुकाना, नमाज पढ़ते रहना है, बेनमाजी मुसलमान नहीं। तीसरा कहा गया रोज़ा, रोज़ा भी तुम्हें रखना है क्योंकि रोज़े से ही इंसान के दिल में अल्लाह का डर पैदा होता है। ज़कात दो क्योंकि माल की मोहब्बत इंसान को दुनिया के लिए लालची बना देती है, और जब इंसान दुनिया के लिए लालच पैदा कर लेता है तो फिर वो इंसान होकर कुत्तों जैसा काम करता है, यानी वो माल नोचता है, दूसरों का लूटता है। उसे इस बात की फिक्र नहीं होती कि वो अपने का लूट रहा है या किसी गैर का लूट रहा है। कहा ज़कात दो, इसके ज़रिए दुनिया की लालच तुम्हारे दिल से निकल जाएगी। और 5वां हज, हज भी करो, सफ़र पर जाओ, ज़रा सा जाकर मुसीबतें झेलो कि एक सफ़र पर जाने पर कितनी परेशानियां होती हैं। मैं इस पर बहस नहीं करना चाहता, मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि इस्लाम की बुनियाद इन 5 चीज़ों पर रख दी गई। कहा यह पिलर ऑफ इस्लाम है। अब ज़रा सा देखिए, ये तो ज़िंदगी में काम आने वाली चीज़। अब हम मर कर कब्र में जाते हैं, कब्र में कितने सवाल होते हैं जी? 3 सवाल होते हैं। पहला सवाल तुम्हारा रब कौन है, दूसरा सवाल तुम किस मज़हब के मानने वाले, और तीसरा सवाल हुजूर की ज़ात के बारे में। जिहाद के बारे में सवाल है? बोलिए, जिहाद के बारे में सवाल है यहाँ पर? नहीं है। अच्छा सुनिए, चलिए इसके बाद आते हैं। मरने के बाद जब उठिएगा अल्लाह के हुजूर 5 इंपॉर्टेंट सवाल होंगे, 5 इंपॉर्टेंट सवाल होंगे अल्लाह के हुजूर। पहला सवाल ये होगा कि दुनिया से क्या लेकर आए हो, ये पहला सवाल होगा। दुनिया से क्या लेकर आए हो? जो मैंने तुम्हें ज़िंदगी दी थी उसका इस्तेमाल तुमने कहाँ किया, ये पहला सवाल। दूसरा सवाल होगा जवानी, जो सबसे कीमती चीज़ मैंने तुम्हें दी थी, इसका इस्तेमाल तुमने कौन से भले काम में किया।
اور تیسرا سوال ہوگا کہ تم نے دنیا میں جو مال کمایا اس کا استعمال تم نے کہاں پر کیا؟ اور چوتھا سوال ہوگا کہ اس مال کے استعمال سے تم نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے کچھ کیا کہ نہیں کیا؟ بزرگوں اور دوستوں، یہاں بھی جہاد، بولیے ہے یہاں پر جہاد؟ صاحب ہم تو دیکھ رہے ہیں شروع سے لے کر آخر تک کہیں پر ہمیں کوئی جہاد نظر نہیں آ رہا ہے، اور ساری دنیا میں کیا ایکسپوز کر دیا گیا؟ مسلمان مطلب بولیے جہاد، اور جہاں جہاد ہے وہاں دہشت گردی ہونی ہے۔ میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، یہ ٹاپک سارے مسلمانوں کے لیے، یہاں پر میں کوئی کہانی سنانے کے لیے آج نہیں کھڑا ہوا ہوں، آپ ہرگز بس سوچیے گا کہ مولانا کوئی کہانی سنا رہے ہیں۔ آج میں آپ کو اسلام کی حقیقت بتا رہا ہوں، کیونکہ میں نے یہ کہا کہ غیر مسلم یا کسی یہودی یا کسی عیسائی کے ذہن میں اگر یہ بات آتی ہے اسلام مطلب دہشت گرد، کسی مولوی کسی داڑھی والے نے بم دھماکہ کیا ہوگا، اگر دھماکہ ہوا ہے تو یہ بات صرف ان کے ذہن اور فکر میں نہیں جاتی، آج کے موجودہ مسلمانوں کے ذہن اور فکر میں بھی یہ بات جاتی ہے۔ کیوں جاتی ہے؟ اس لیے کہ ہمیں خود نہیں پتا ہے کہ اسلام میں جہاد کو کوئی بھی اتنا مہتو نہیں دیا گیا ہے۔ ہمارے ہاں جن چیزوں پر زور دیا گیا ہے اس کو لوگوں نے چھپا لیا، جسے عارضی طور پر لایا گیا تھا، ضرورت کے لیے لایا گیا تھا، اسے ہی سب سے بڑی بنیاد اور سب سے اہم چیز لوگوں نے قرار دے دیا۔ وجہ کیا ہے کہ ساری دنیا کے سامنے ایکسپوز کرو کہ اسلام ایک ایسا مذہب ہے جس کے ذریعے صرف دہشت ہی پھیل سکتی ہے، جس کے ذریعے لڑائی جھگڑے آگ بس انہی چیزوں کا معاملہ ہو سکتا ہے، کوئی دوسری چیز نہیں ہو سکتی ہے۔ بزرگوں، میں اس تعلق سے 5 باتیں آپ تمامی حضرات کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جس پر غور کر لیجئے۔ سب سے پہلے لفظ اسلام پر غور کیجئے۔ اسلام، لفظ اسلام، اس کے معنی ہوتے ہیں شانتی کے۔ اس کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ شانتی، پیس۔ اس کے معنی یہ پیس، شانتی کے۔ اسلام کے معنی ہے شانتی کے، اور جو شانتی کا ماحول، شانتی کا واتاورن قائم کرتا ہے اسے مسلمان کہتے ہیں۔ میری بات سمجھ آ رہی ہے نہیں آ رہی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے بہتر مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے لوگ، بولیے مسلمان کا ڈیفینیشن اللہ کے نبی نے کیا دیا؟ جو شانتی کے پیغام کو اپنا لے وہ مسلمان ہے۔ اور کمال کی بات ہے، آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے صرف یہی نہیں فرمایا کہ تم صرف شانتی کے پیکر بن جاؤ، بلکہ اگر تمہارا کوئی بھائی مل جائے، کلمہ پڑھنے والا مل جائے، تمہارا کلمہ پڑھنے والا، اسے بھی کہا کرو السلام علیکم، یعنی میں نے شانتی کے پیغام کو اپنا لیا ہے، تم بھی شانتی کے پیغام کو اپناؤ۔ اس سے بڑھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا کہ لفظ اسلام کے معنی شانتی کے، اور جو لوگ شانتی کے واتاورن کو قائم کرتے ہیں انہیں مسلمان کہا گیا۔